बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज दिल मुस्तर नावल की दूसरी एपिसोड है। मैं चूँकि दो एपिसोड की एक बना रही हूँ, तो इसलिए आज दूसरी एपिसोड है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्या हुआ है, इतनी चुप चुप सी क्यों हो? मोहतशम ने नबिहा को खामोशी से विंडो से बाहर झांकते देखकर पूछा। वो दोनों इस वक्त डिनर करने रेस्टोरेंट आए थे। नहीं, कुछ नहीं, बस ऐसे ही, वो उदासी से मुस्कुरा दी। क्या इतने साल काफ़ी नहीं सब कुछ भुलाने में? आप भूल चुके हैं क्या? नबिहा ने उल्टा उससे सवाल पूछा। भूला नहीं तो याद भी नहीं करता तुम्हारी तरह। मैं भूल चुकी हूँ सब कुछ, वो आहिस्तगी से बोली। आर यू सीरियस? मुहतशम ने चुपते हुए तंज किया। आप खफा हो रहे हैं? तो और क्या करूँ? उसने अबरू उचकाए। आई एम सॉरी, नबिया आहिस्तगी से मिनमिनाई। मुझे तुम्हारी एक्सक्यूज़ की ज़रूरत नहीं है नबिहा। तुम समझती क्यों नहीं हो? आखिर मुझे तुम्हारी और तुम्हें मेरी ज़रूरत है। मैं आपके साथ हूँ। वो मुसलसल टेबल पर उंगली से लकीरें खींच रही थी। नहीं, हम दोनों ही एक दूसरे के साथ होते हुए भी एक दूसरे के नहीं हैं। एंड यू नो दैट वेरी वेल। वो थोड़ा लाउड हुआ, जो उसके मिजाज के बरखिलाफ था। नबिया ने इर्द गिर्द देखते हुए मोहतशम के हाथ पर हाथ रखा। हम पब्लिक प्लेस पर हैं मोहतशम। मोहतशम एक खफा नज़र उसके उदास चेहरे पर डालकर बाहर देखने लगा। आई एम सॉरी एंड आई लव यू मोहतशम। नबिहा ने उसे संजीदा और तकलीफ-दह तासुरात से बाहर देखते पाकर आहिस्तगी से कहा। उसकी बात पर मोहतशम ने गर्दन घुमाकर शिकायती नज़रों से उसे देखा, यूं जैसे पूछ रहा हो, रियली यू लव मी? नबिया ने उसकी आंखों में नजर आते सवाल को पढ़कर नजरें चुरा ली। अल्हान, अल्हान, अबीरा ने उसके कंधे पर हाथ रखकर पुकारा। हूँ, क्या हुआ? कुछ कहा तुमने? वो चौंक कर सीधा हुआ। आप इस तरह से क्यों बैठे हैं? तबीयत ठीक है आपकी? वो फिक्रमंदी से पूछती अल्हान के सामने पड़ी चेयर पर बैठी। क्या थी वो इंसान या कोई और मखलूक जिस पर कोई रवैया, कोई लहजा असर नहीं करता था? अल्हान की बेरुखी के बावजूद वो हर घड़ी उसके लिए फिक्रमंद रहती थी। वो अबीरा को देखते हुए सोच रहा था, क्या हुआ, ऐसे क्यों देख रहे हैं? वो कंफ्यूज हुई। कुछ नहीं। अल्हान सर झटकता सीधा हो बैठा। अजान कहाँ है? ड्राइंग रूम में, उसका ट्यूटर आ गया है। अल्हान ने इस बात में सर हिलाया। चाय लाऊं आपके लिए? अबीरा ने उसके थके थके चेहरे को देखते पूछा। नहीं, चाय नहीं, एक कप कॉफ़ी भिजवा दो स्टडी में। वो आहिस्तगी से कहता उठकर अंदर की जानब चला गया। न जाने कब तक ये सब सहना है मुझे। अबीरा तलखी से सोचती उठकर अल्हान के लिए कॉफ़ी बनाने किचन की तरफ बढ़ गई। माजी। नबिया ने लाउंज में दाखिल होकर इधर उधर देखा और आहिस्तगी से टेबल पर पड़ा रायना का सेल उठाया। सच शुक्र के सेल अनलॉक था। उसने जल्दी जल्दी कॉन्टैक्ट लिस्ट ओपन की और अपना मतलूबा नंबर ढूंढने लगी। नंबर मिलते ही उसने जल्दी से जीन्स की पॉकेट से अपना सेल निकाल कर अनलॉक किया और डायलर में रायना के सेल के 15वें नंबर पर लिखा सेल नंबर अपने मोबाइल की लिस्ट में फीड करके एहतियात से सेल वापस टेबल पर रखा और आहिस्तगी से मुड़ती हुई सीढ़ियाँ चढ़ गई। अपनी प्लानिंग के मुताबिक वो इस पावरफुल बंदे का नंबर हासिल कर चुकी थी। मुहतशम लैपटॉप सामने रखे उसकी स्क्रीन को घूर रहा था जब इसका सेल वाइब्रेट हुआ। मुंह में आई गाली को मुंह में ही दबाकर उसने बेजारी से सेल को देखा जिस पर कोई अननोन नंबर जगमगा रहा था। एक नज़र फिर से स्क्रीन को देखकर उसने कॉल ओके की और सेल कान को लगाया। हेलो, मुहतशम इब्राहिम स्पीकिंग। अस्सलाम वालेकुम। अनजानी नस्वानी आवाज़ में सलाम को सुनकर उसने सेल कान से हटाकर गौर से सेल देखा, यूं जैसे सेल से पूछ रहा हो, क्या वाकई तुमसे ही नस्वानी आवाज़ उभरी है? हेलो हेलो। दूसरी तरफ नबिया परेशानी से हेलो हेलो बोल रही थी कि कहीं कॉल तो ड्रॉप नहीं हो गई। जी फरमाएं, मैं आपकी क्या खिदमत कर सकता हूँ? ओह, क्या ये मुझे पहचान गया है? मगर कैसे? मैं तो बस एक दो दफ़ा ही उससे मिली हूँ। मोहतरमा, क्या आपने मेरी सांसों की आवाज़ सुनने और अपनी सुनाने के लिए फ़ोन किया था? वो दूसरी तरफ की खामोशी पर चिढ़कर बोला। नहीं, आप मुहतशम इब्राहिम बात कर रहे हैं।
उसकी बात पर मोहतशम का दिल चाहा अपना सर पीट ले। कॉल के शुरू में ही तो वो बता चुका था और अभी भी वो पूछ रही थी। जी बिल्कुल, मैं मोहतशम इब्राहिम ही बात कर रहा हूँ, आपको कोई शक है क्या? वो दांत रगड़ता तंजिया बोला। जी वो मैं नबिया बात कर रही हूँ। वो जुबान तर करके बोली। वो कंफ्यूज हो रही थी, पर क्यों वो अपनी हालत पर खुद हैरान थी। कौन नबिया? दूसरी तरफ हैरानगी से पूछा गया। नबिया अब्बासी, हाशिम अब्बासी की सगी और रायना अब्बासी की सुतीली बेटी। वो जल्दी जल्दी तारफ करवाने लगी। ओह, तो यूं कहें कि आप मेरी सुतीली भांजी और सगी भतीजी बात कर रही हैं। मोहतशम उसके तारुफ पर मुस्कुराहट दबाकर बोला, आप मेरे बाबा के कज़न हैं और रायना आंटी के भाई हैं। यही रिश्ते काफ़ी हैं फ़िलहाल। वो जान गई थी वो डफर उसका मजाक उड़ा रहा था। चलें यूं ही सही, पर क्या अब आप बताना पसंद करेंगी कि मुझे यानी अपने दूर के रिश्तेदार को क्यों याद किया? मोहतशम शरारत से बोला। मुझे आपको मुबारकबाद देनी थी, वो फट से बोली। मुबारकबाद? मगर किस चीज़ की? वो हैरान से ज़्यादा परेशान हुआ। आपके सिविल सर्विसेज ज्वाइन करने की। ओह, मोहतशम ने लंबा सा ओह किया। इतनी जल्दी कैसे याद आ गया? कुछ साल और रुक जाती ताकि रिटायरमेंट का अफसोस भी साथ ही हो जाता। वो अपनी गर्दन को वर्जिश के अंदाज में इधर उधर करता बोला। उफ, किस कदर डफर बंदा है ये, बिल्कुल भी सीरियस नहीं। क्या हुआ नबिया अब्बासी, आप चुप क्यों हो गई? असल में मेरी आपसे मुलाकात नहीं हुई, वरना पहले दे देती। वो वजाहत देने लगी। इट्स ओके, कोई बात नहीं, मुझे भी ज्वाइनिंग दिए अभी सिर्फ 1.5 साल ही हुआ है बस। वो बमुश्किल अपनी हंसी दबा रहा था। इडियट, स्टूपिड, डफर। नबिया उसे दिल में जी भरकर कोस कर बोली। आई एम सॉरी फॉर लेट। मोहतशम समझ नहीं पा रहा था आखिर इस नकचड़ी ने फ़ोन क्यों किया। असल में रायना के घर वाले नबिया को नकचड़ी कहते थे। एक तो वो हर किसी से घुलती मिलती नहीं थी, और अगर कोई गलती से उसे मुखातब कर लेता तो यूं जवाब देती जैसे अगले बंदे पर एहसान कर रही हो। इसलिए वो सब इसे नकचड़ी कहते थे। नो नीड योर एक्सक्यूज, इट्स ओके। नो नीड योर एक्सक्यूज, इट्स ओके। एंड नाउ लेट मी टेल वाई डू यू कॉल मी दिस टाइम। वो वॉल क्लॉक पर 12 बजते देखकर बोला। वाकई ये सिविल सर्विसेज वाले बहुत चालाक होते हैं, वो सोचते ही गला खनकार कर बोली। एक्चुअली मुझे आपसे बहुत ज़रूरी बात करनी है मोहतशम इब्राहिम। जी करें, मैं सुन रहा हूँ। वो असल में मुझे आपकी हेल्प चाहिए। नबिया, आप जो भी कहना चाहती हैं खुलकर कहें प्लीज़। आई होप कि ये बात हम दोनों के बीच ही रहे। वो फिर से आधी बात करके खामोश हुई। आप कोई बात करेंगी तो ही मैं आपको यकीन दहानी करवा सकूंगा इस बारे में। अब के वो बेजारी से बोला। वो मुझे आपसे मलक सुल्तान के बारे में बात करनी है। नबिया ने आहिस्तगी से कहते हुए उसे ए टू जी सारी बात बता दी। मलक साहब की करप्शन से लेकर अपनी जॉब की और अपने पास मौजूद सबूतों की भी। मगर मैं इस करप्शन केस में आपकी क्या मदद कर सकता हूँ? आप खुद नहीं कर सकते तो अपने किसी कॉन्टैक्ट्स के थ्रू करवा तो सकते हैं। नबिया एक्चुअली वो मना करने ही वाला था कि नबिया बोल पड़ी। प्लीज़ मोहतशम इब्राहिम, आई नीड योर हेल्प। वो मुल्तजी हुई। ओके, मैं कुछ करता हूँ। चंद मिनट की खामोशी के बाद मोहतशम ने रजामंदी दी। थैंक्स, मेरा नाम बीच में मत आए मोहतशम इब्राहिम। आई थिंक सो नेक्स्ट मंथ तक मेरी रुखसती मुतवक्को है अल्हान मलिक से। डोंट यू वरी, आपका नाम कहीं भी नहीं आएगा। बस आप मुझे वो डॉक्यूमेंट्स मेल कर दें, बाकी मैं खुद हैंडल कर लूँगा। थैंक यू सो मच मोहतशम इब्राहिम। वह मुस्कुराकर बोली। यू वेलकम नबिया अब्बासी। वो भी मुस्कुराया। मैं फ़ोन बंद करती हूँ, फिर बात होगी। जी ज़रूर। वो ज़ोर ज़ोर से गर्दन हिलाकर बोला। खुदा हाफिज़, खुदा हाफिज़। मोहतशम ने आहिस्तगी से कहकर सेल कान से हटाया और मुस्कुराता हुआ वॉशरूम की तरफ बढ़ गया। मोहतशम इब्राहिम, रायना इब्राहिम जो अब रायना अब्बासी हो चुकी थी, का तीसरे नंबर का भाई था। बड़े दो भाई शादीशुदा थे और जॉइंट बिजनेस को संभाले हुए थे, जबकि मोहतशम ने अपने मरहूम वालिद सफदर इब्राहिम के नक्शे कदम पर चलते हुए सिविल सर्विसेज ज्वाइन की थी। अपने शौक के पेश नज़र और अपनी मेहनत के बलबूते पर ही वो यहाँ तक पहुँच पाया था, क्योंकि सफदर इब्राहिम तो उसकी स्टडी के दौरान ही इस जहान फ़ानी से कूच कर गए थे। इसलिए किसी सिफारिश का तो सवाल ही पैदा नहीं होता था। वो वाकई एक काबिल और होनहार स्टूडेंट था।
اس نے اپنی تعلیمی کارکردگی سے ثابت کر دکھایا تھا اور اب اپنی ذہانت کے بلبوتے پر ہی وہ CSS کلیئر کر کے بیوروکریسی کی فیلڈ میں اپنی صلاحیتیں دکھا کر اپنے ساتھی آفیسرز کو امپریس کر رہا تھا۔ محتشم اپنی جاب کی وجہ سے لاہور میں رہائش پذیر تھا، جبکہ باقی فیملی اسلام آباد میں تھی۔ یوں وہ ماہ 1.5 بعد اسلام آباد کا چکر لگا لیتا تھا۔ سارے بہن بھائی شادی شدہ اور اپنی فیملی لائف میں سیٹلڈ تھے، سوائے محتشم کے، جسے کوئی لڑکی ہی پسند نہیں آتی تھی۔ جب کبھی وہ سب گھیر کار کر اسے اس کی پسند پوچھتے تو وہ اپنی من پسند لڑکی میں وہ خوبیاں گنواتا جو کم از کم آج کل کے زمانے میں چراغ اور دیوں کی مدد سے بھی نہیں ڈھونڈی جا سکتی تھی، جس پر وہ سب چڑھ کے اسے اس کے حال پر چھوڑ کر خاموش ہو جاتے اور محتشم اپنی جان بخشی پر دل سے شکر بجا لاتا۔ بیچلرز لائف انجوائے کر رہا تھا۔ حال نبیہہ ابھی نہا کر نکلی تھی، گیلے بال پشت پر بکھرے تھے۔ وہ ٹاول سٹینڈ پر لٹکا کر آئینے کے سامنے آئی اور برش اٹھا کر بال سلجھانے لگی۔ جب آہستگی سے دروازہ کھول کر محتشم اندر آیا، وہ محتشم کو دیکھتی برش ٹیبل پر رکھتی پلٹ کر اس تک آئی۔ السلام علیکم، آج آپ جلدی آ گئے؟ محتشم نے سر ہلا کر سلام کا جواب دیا اور شرٹ کے اوپری 2 بٹن کھول کر ٹائی ڈھیلی کی۔ کیوں، میں جلدی نہیں آ سکتا کیا؟ آ سکتے ہیں، میں نے تو ایسے ہی پوچھ لیا، پچھلے پورے ویک سے آپ لیٹ آ رہے ہیں، وہ خفگی سے بولتی واپس آئینے کے سامنے جا کھڑی ہوئی۔ محتشم اس کی خفگی پر مسکراتا ہوا روم فریج کی طرف بڑھا، پانی کی بوتل نکال کر منہ کو لگائی اور پی کر بوتل واپس فریج میں رکھتا اس کے پیچھے آ کھڑا ہوا۔ محترمہ نبیہہ عباسی صاحبہ، میری دور کی رشتہ دار مجھ سے خفا ہو چکی ہیں کیا؟ وہ بازو سینے پر باندھ کر مصنوعی سنجیدگی سے بولا۔ اس کی بات پر نبیہہ بے اختیار مسکرا دی۔ وہ اکثر نبیہہ کو دور کی رشتہ دار کہہ کر چھیڑتا تھا۔ ہنستی رہا کرو، اچھی لگتی ہو۔ وہ آئینے میں نظر آتے نبیہہ کے عکس کو دیکھتے بولا۔ آپ بھی ہنس لیا کریں، کوئی پابندی نہیں ہے آپ پر۔ وہ مسکراہٹ روکتی بولی، میں مسکرا کر کیا کروں گا؟ میری مسکراہٹ کون سا تمہیں اچھی لگتی ہے؟ وہ صوفے کی طرف جاتا بولا۔ ہر بار کہنا ضروری تو نہیں ہوتا محتشم، میں کئی بار تو آپ سے کہہ چکی ہوں مجھے آپ کی مسکراہٹ بہت اچھی لگتی ہے، لیکن میں چاہتا ہوں تم بار بار مجھ سے یہ سب کہتی رہا کرو۔ آپ کی مسکراہٹ مجھے بہت اچھی لگتی ہے محتشم ابراہیم، پلیز مسکرا دیں۔ وہ محتشم کے سامنے جا کر شرارت سے بولی۔ اس کی شرارت پر وہ کھل کر مسکرا دیا، اور تم جانتی ہو تم مجھ سے یہ سب کہتی ہوئی مجھے بہت اٹریکٹ کرتی ہو۔ وہ مسکراہٹ دباتا اس کی طرف بڑھا۔ محتشم کو اپنی طرف بڑھتے دیکھ کر نبیہہ کھلکھلاتی ہوئی جلدی سے دروازے کی جانب بڑھ گئی۔ آپ چینج کر لیں، میں چائے لاتی ہوں ابھی، وہ مسکرا کر کہتی کمرے سے نکل گئی۔ محتشم چند منٹ اس کی کھلکھلاہٹ میں ڈوبا رہا۔ نبیہہ کم اس طرح کھلکھلا کر ہنستی تھی، اور جب ہنستی تھی تو محتشم کو لگتا تھا وہ واقعی دل سے زندہ ہے۔ الہان، کل اذان کے اسکول میں رزلٹ ڈے ہے، آپ کل جائیں گے نا ساتھ؟ وہ آفس کے لیے تیار ہو رہا تھا جب عبیرہ نے پوچھا۔ میں بزی ہوں، کل تم چلی جانا۔ وہ اپنی چیزیں بریف کیس میں رکھتا مصروف سا بولا۔ اذان کا پہلا رزلٹ ہے الہان، تھوڑا سا وقت نکال لیجیے گا پلیز۔ وعدہ نہیں کرتا، کوشش کروں گا، تم ڈرائیور کے ساتھ چلی جانا، میں وہیں آنے کی کوشش کروں گا۔ جی ٹھیک ہے۔ عبیرہ کے لیے اس کی رضامندی ہی کافی تھی۔ وہ سر ہلاتی ناشتہ لگوانے کمرے سے نکل گئی۔ الہان جب ڈائننگ ٹیبل پر آیا تو عبیرہ اذان کو دودھ پلانے کی کوشش کر رہی تھی، مگر وہ اس کا ہاتھ چٹک کر گلاس پیچھے کر دیتا۔ گڈ مارننگ ایوری ون، الہان نے بیٹے کو دیکھ کر مسکراتے ہوئے کہا۔ گڈ مارننگ پاپا، کیا ہوا بھائی، دودھ کیوں نہیں پی رہے؟ پاپا مجھے نہیں پینا، یہ ماما روز ہی پلاتی ہیں، مجھے اچھا نہیں لگتا، وہ منہ بنا کر بولا۔ ایسے نہیں کہتے میری جان، اٹس ویری امپورٹنٹ فار یور ہیلتھ، سو ماما کو تنگ مت کرو اور جلدی سے پورا گلاس فنش کرو۔ فائن، ماما کو کہیں اس کے بعد وہ مجھے آئس کریم دیں گی۔ آج آئس کریم نہیں ملے گی اذان، گلا خراب ہے آپ کا، عبیرہ نے تنبیہ کی۔ پاپا، وہ بے سرا منہ بناتا الہان کو دیکھ رہا تھا۔ پہلے جلدی سے دودھ فنش کرو پھر آئس کریم ملے گی۔ اوکے، وہ باپ کی بات پر خوشی سے سر ہلاتا عبیرہ کے ہاتھ سے گلاس لے کر پینے لگا۔ عبیرہ اسے دودھ پیتے دیکھ کر مطمئن سی الہان کے لیے چائے بنانے لگی۔ الہان ناشتہ کر کے اذان کے سر پر بوسہ دیتا اور عبیرہ کو اسے تھوڑی سی آئس کریم دینے کی سفارش کرتا آفس کے لیے نکل گیا۔ ماضی
नबीहा मुहतशम से बात करने के बाद काफ़ी रिलैक्स थी। वो जानती थी काम भी हो जाएगा और किसी को कानों कान खबर भी नहीं होगी, मगर वो गलत थी। इस वक्त वो अपने कमरे में बेड पर औंधे मुंह पड़ी मैगज़ीन पढ़ने के साथ नुसरत फ़तेह अली ख़ान की आवाज़ में आफरीन आफरीन इंजॉय कर रही थी, जब इसके सेल की टोन ने बेहंगम शोर बर्पा कर दिया। इंतहाई फजूल और शोर मचाने वाली टोन सेट कर रखी थी उसने अपने सेल पर। यही टोन अगर किसी और के सेल पर लगी होती तो वो इस बंदे को 100 बातें सुनाती, मगर ये तो अपना सेल और अपनी टोन थी। सो रिलैक्स एंड चिल। इसने सेल की स्क्रीन पर ब्लंक करते नाम को देखकर कॉल काट दी। 1 बार, 2 बार, 3 बार, मगर वो बंदा उससे भी ज़्यादा ढीठ था। वो जानती थी, इसलिए रिमोट उठाकर म्यूज़िक का वॉल्यूम कम किया और कॉल ओके करके सेल कान से लगाया। क्या मसला है? वो बेजारी से बोली। मसला मेरे साथ नहीं, तुम्हारे साथ है मिस नबिया अब्बासी, जो बार बार कॉल काट रही हो। दूसरी तरफ अल्हान मलिक गुस्से से बोला, मुझ पर रोब मत डाला करो। कितनी दफ़ा कहा है मैं तुम्हारी रियाया नहीं हूँ, समझे? रियाया नहीं हो पर बीवी तो हो ना, और रोब बीवी पर भी डाला जा सकता है। मिसेस नबिया मलिक। नबिया अब्बासी समझे, नबिया अब्बासी कहो मुझे। वो तेज़ी से बात काट कर चीखी, भूल गई हैं तो याद करवा देता हूँ मैडम, पूरे 6 माह कबल आप अपने जुमला हकूक मेरे नाम मुंतकिल कर चुकी हैं। सो इसलिए अब आप नबिया अब्बासी नहीं बल्कि मिसेस नबिया अल्हान मलिक हो चुकी हैं। वो शरारती अंदाज में बोला, फजूल में मेरा वक्त ज़ाया मत करो, जिस बात के लिए फ़ोन किया है वो बताओ। आई लव यू सो मच, मैंने यही कहने के लिए कॉल की थी। वो मुस्कुराहट दबाकर बोला, तुम अल्हान मलिक कितनों को बेवकूफ़ बनाओगे? अभी तो एक ही नहीं बन पा रही, बेवकूफ़ कितनियों का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। वो हंसी जब्त करके बोला, हाँ तुम जितने शरीफ हो मैं अच्छे से जानती हूँ। वो दांत पीस कर बोली, फिर शक क्यों करती हो स्वीट हार्ट? मिसेस मलिक, इट्स इनफ, ज़रा सी बात क्या कर लो। मिस्टर मलिक, इट्स इनफ, ज़रा सी बात क्या कर लो, तुम तो फ्री ही हो जाते हो। तुम फ्री होने ही कब देती हो? कसम से मैं तरस गया हूँ तुमसे रोमांटिक बातें करने को। वो मुस्कुराहट दबाकर बेचारगी से बोला, मरो तुम अपनी रोमांटिक बातों समेत। दोबारा मुझे फ़ोन किया तो अच्छा नहीं होगा, समझे? वो गुस्से से चीखती कॉल ड्रॉप कर गई। अच्छा तो होने वाला है स्वीट हार्ट, आप अनकरीब बनफ्से नफीस हमारी मलकियत में आने वाली हैं। इससे अच्छा और क्या हो सकता है? अल्हान ने मुस्कुराते हुए सेल को टेबल पर रखा और गुनगुनाता हुआ वॉशरूम चला गया। उसका मूड फ्रेश हो चुका था नबीहा की फटकार सुनकर। मलिक सुल्तान ने कुछ देर पहले ही अल्हान को बताया था कि हाशिम अब्बासी जल्द अज जल्द नबीहा की रुखसती करना चाह रहे हैं। जब से ये खबर सुनी थी अल्हान की तो मुस्कुराहट ही नहीं रुक रही थी। वो नबिया अब्बासी की मोहब्बत में दिलो जान से डूबा हुआ था। उसके चेहरे पर यह तहरीर वाज़िया नज़र आ रही थी। आज तक नहीं देखा मैंने कहीं ऐसा शबाब, तेरे होंठों की शबनम से है शर्मिंदा गुलाब। आपका कहना सच था मलिक साहब, वो लड़की जॉब से निकाले जाने पर वाकई पुरसकून होकर नहीं बैठी है। मतलब? मलिक सुल्तान ने भवें उचकाते हुए सवालिया नज़रों से टेबल की दूसरी जानब खड़े अहमद सियाल को देखा। मतलब वो इस बार बहुत लंबी उड़ान भरने की सोच रही है। क्या बकवास कर रहे हो सियाल, साफ और सीधी बात करो। मलिक साहब अहमद सियाल की पहेलियों से तंग आकर नागवारी से बोले, मुहतशम इब्राहिम को जानते हैं ना आप? मुहतशम इब्राहिम? वो पुरसूच अंदाज में बोले, जी मुहतशम इब्राहिम, वो जो हाशिम अब्बासी का कज़न और साला है वो? मलिक सुल्तान याद आने पर इस्तफामिया बोले, जी बिल्कुल, मगर वो हाशिम अब्बासी के कज़न और साले के अलावा साबिक़ कमिश्नर मरहूम सफदर इब्राहिम का बेटा है, जो बाप के नक्शे कदम पर चलते हुए 1.5 साल से सिविल सर्विसेज ज्वाइन कर चुका है। हाँ तो ये कि नबिया अब्बासी इसी सिविल सर्वेंट मुहतशम इब्राहिम से कांटेक्ट में है। और तुम्हें कैसे पता चला? मलिक साहब ने उसकी बात काट कर पूछा। मलिक साहब, आप मुझे जितनी सैलरी देते हैं उसके बदले में अपनी जान भी दे सकता हूँ आपके लिए। ये तो बहुत मामूली सा काम था, वो फखरिया बोला। गुड, किस किस्म के कांटेक्ट में है? वो आपके सिलसिले में मुहतशम इब्राहिम की मदद ले रही है, यानी कि सांप भी मारना चाहती है और लाठी भी सलामत रखना चाहती है। लेकिन वो क्या कर सकेगा इस केस में?
वो खुद कोई एक्शन नहीं ले सकता मगर अपने कॉन्टैक्ट्स तो यूज़ कर सकता है ना। अहमद सियाल ने पते की बात की। लेकिन कैसे कर रही है वो ये सब? मैंने फ़ारूक को अब्बासी हाउस के घर के आसपास रहने को और नबिहा के घर से निकलने पर उसे मुकम्मल फॉलो करने को कहा है, मगर फ़ारूक ने मुझे ऐसी किसी मुलाकात की इन्फॉर्मेशन नहीं दी है। जी मलक साहब, ऐसी कोई मुलाकात हो ही नहीं पाई कि फ़ारूक आपको खबर देता। तो फिर वो हैरान हुए। फिर ये कि मोहतरमा टेलीफोनिक राब्ते में है। तुमने ट्रैकर लगवाया है क्या इसके सेल पर? नहीं मलक साहब, सेल पर ट्रैकर नहीं लगवाया, बल्कि इसका ईमेल अकाउंट हैक कर रखा है। अभी 2 दिन पहले इसने अपने ईमेल आईडी से कुछ डॉक्यूमेंट्स मोहतशम इब्राहिम की आईडी पर सेंड किए हैं। चूंकि वो डॉक्यूमेंट्स लॉक्ड थे, इसलिए मैं 2 दिन की कोशिश से भी ओपन नहीं कर पाया, लेकिन इतना जानता हूँ वो डॉक्यूमेंट्स यकीनन वही सबूत हैं जिनको वो बड़े धड़ल्ले से आपके खिलाफ इस्तेमाल करने की धमकी देती थी। तो तुम्हारा इसके अकाउंट को हैक करने का क्या फ़ायदा हुआ? वो डॉक्यूमेंट्स तो मोहतशम इब्राहिम को मिल भी चुके होंगे अब तक। मलक साहब सख्त बेचैन नज़र आ रहे थे। वो छटांग भर की लड़की इस कदर शार्प माइंडेड है, वो सोच भी नहीं सकते थे, क्योंकि अब तक वो सब पूरे धड़ल्ले से सामने करती आई थी, और अब एकदम से पीठ पीछे वार को सुनकर मलक साहब वाकई परेशान हो चुके थे। अब परेशान मत हो मलक साहब, मैं मुहतशम इब्राहिम के अकाउंट को भी हैक करने की कोशिश कर रहा हूँ। जैसे ही मैं इसमें सक्सेसफुल हुआ, फ़ौरन सारी डॉक्यूमेंट्स डिलीट कर दूंगा। कितने कितने दिन में करोगे ये सब? वो बेकरारी से बोले। कुछ दिन लग जाएंगे मलक साहब। वो जिस फील्ड में है, इस फील्ड में बंदा अगर एक ईमानदार ऑफिसर हो तो वो किसी गाग शिकारी कुत्ते से कम साबित नहीं होता। इसलिए मुझे हैकिंग में काफ़ी मेहनत करना पड़ रही है। जब तक तुम इसके अकाउंट पर सही हासिल करोगे, तब तक वो इन डॉक्यूमेंट्स को देख पढ़ और इन पर एक्शन लेने वालों तक पहुंचा भी चुका होगा। आपके तल्लुकात किस दिन काम आएंगे मलक साहब? इस सारी सिचुएशन का बेहतरीन हल यही है कि आप इस मोहतशम इब्राहिम का की बाजी उसी पर उलट दें। मतलब मलक साहब, पैसा लगेगा पर कुछ अरसा वो अपने ही किस केस में मसरूफ़ रहेगा। कहना क्या चाह रहे हो सियाल? सीधे से कहो। मलक साहब, आप अपने कॉन्टैक्ट से यूज़ करके मोहतशम इब्राहिम पर करप्शन का झूठा केस बनवा दें। ज़्यादा से ज़्यादा भी 2-3 माह तो मसरूफ़ रहेगा, फिर देखी जाएगी। आइडिया बुरा नहीं है। इस आइडिया पर मेरा बहुत सा पैसा बर्बाद होगा, जो इस लड़की की वजह से पहले भी बहुत हो चुका है, मगर मैं ये सब सूद समेत वसूल भी करूँगा तुमसे। नबिहा अब्बासी वो आहिस्तगी से बुड़बुड़ाए। हाशिम अब्बासी की बेटी होने की वजह से अब तक की छूट काफ़ी थी, मगर अब नहीं, अब और नहीं। मलक सुल्तान ने दिल में नबिहा अब्बासी से हम कलामी करते हुए बहुत गहरी प्लानिंग का मंसूबा बनाने का सोचा था। उनके सपाट चेहरे पर बहुत खतरनाक अज़ाइम नज़र आ रहे थे। नबिहा अपनी कबर्ड में घुसी खड़ी थी जब नौरीन ने उसे हाशिम अब्बासी के बुलावे की खबर दी। वो अपनी चीज़ें समेटकर 10-15 मिनट बाद हाशिम अब्बासी की बात सुनने उनके कमरे में चली आई। रायना ड्रेसिंग टेबल के सामने बैठी अपने हाथों पर लोशन का मसाज कर रही थी, और हाशिम अब्बासी ग्लासेस लगाए बेड पर टेक लगाकर बैठे कोई किताब पढ़ने में मगन थे। बाबा, आपने बुलाया? वो पास आकर बोली। बैठो। हाशिम अब्बासी ने किताब बंद करके साइड पर रखी और ग्लासेस उतारते हुए नबिया को अपने सामने बैठने को कहा। जी। वो बैठकर सवालिया नज़रों से बाप को देखने लगी। नबिया बेटा, मैं चाहता हूँ जल्द अज जल्द तुम्हारी रुखसती कर दूँ। इस सिलसिले में मलक से भी मेरी बात हो चुकी है। उसे और अल्हान को कोई इतराज़ नहीं, वो लोग खुद भी यही चाहते हैं। इसलिए मैं अगले माह तक सोच रहा था, मगर रायना से बात की तो ये कह रही हैं कि नेक्स्ट मंथ से हारून और मूसा के एग्ज़ाम स्टार्ट हो रहे हैं। इसलिए अगर इसी माह के एंड की कोई डेट फाइनल कर ली जाए तो मुनासिब रहेगा। तुम्हारा क्या ख्याल है? बाबा, इतनी जल्दी क्या है? वो खफगी से बाप को देखती बोली। जल्दी नहीं है ये बेटा, 6 माह पहले तुम्हारा निकाह हो चुका है, और किसी भी रिलेशन की अंडरस्टैंडिंग के लिए इतना अरसा काफ़ी होता है। मैं भी यही चाहता हूँ कि मैं खैरियत से जल्द अज जल्द अपने फ़र्ज़ से सुबकदोश हो जाऊँ। बेटी एक हो या ज़्यादा, माँ बाप की यही ख्वाहिश होती है वो अपनी ज़िंदगी में उसे महफूज हाथों में सौंप जाएं। और जब से मुझे ये हार्ट प्रॉब्लम हुआ है, मैं तुम्हारी तरफ से फ़िक्रमंद हो गया हूँ। हारून और मूसा तो लड़के हैं, वो खुद को हर तरह के हालात में एडजस्ट कर लेंगे, मगर तुम बाबा प्लीज़, आप इस तरह से मत कहें। वो रूहानसी हुई।
یہ تو قانون قدرت ہے میری جان، ہم سب کو لوٹ کر جانا ہے ایک نہ ایک دن۔ ہاشم عباسی نے بیٹی کے افسردہ چہرے کو دیکھ کر اس کا ہاتھ تھاما۔ تم جانتی ہو میں نے کسی بھی معاملے میں تم پر اپنی مرضی مسلط نہیں کی، اب بھی نہیں کرنا چاہتا۔ میری بیٹی کی خوشی اور مرضی میرے لیے زیادہ امپورٹنٹ ہے، تم جو چاہو گی وہی ہوگا۔ مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے بابا، جیسے آپ کی مرضی، نبیہ نے خود کو آہستگی سے کہتے سنا۔ دیٹس گریٹ مائی لٹل ڈال۔ ہاشم عباسی نے مسکراتے ہوئے بیٹی کو ساتھ لگا کر سر پر بوسہ دیا۔ نبیہ نے بھی خود کو ڈھیلا چھوڑتے ہوئے باپ کے ہاتھ چومے اور اٹھ کر کمرے سے نکل گئی۔ آج کافی عرصے بعد باپ بیٹی میں یہ محبت دیکھنے کو ملی تھی، ورنہ سنبل عباسی کے بعد نبیہ کافی ریزرو ہو گئی تھی۔ نبیہ کی رضامندی کے بعد اسی مہینے کی 25 تاریخ رکھی گئی تھی رخصتی کی۔ چونکہ نکاح پہلے ہو چکا تھا اس لیے کمبائنڈ فنکشن میں ہی مہندی اور اگلے دن رخصتی اور ولیمہ ایک ساتھ ارینج کیا گیا تھا۔ ملک ہاؤس میں ملک سلطان کی دونوں بیٹیاں اپنے بچوں سمیت آ چکی تھی اور خوب ہلے گلے میں ملک ہاؤس کے اکلوتے فرزند کی شادی کی تیاریاں ہو رہی تھی۔ دوسری طرف نبیہ کی عدم دلچسپی کو دیکھتے ہوئے ہاشم عباسی کے کہنے پر رائنا نے شادی کی ساری تیاری کا ذمہ اپنے سر لے لیا تھا۔ یوں دونوں گھرانوں میں شادی کی تیاریاں عروج پر تھیں۔ اس سارے پروسیس میں الہان ملک کی بتیسی تھی کہ اندر نہیں جا رہی تھی، جبکہ دوسری طرف نبیہ عباسی ہنسنے والی بات پر بھی ہنس نہیں پا رہی تھی۔ ایک عجیب سی بے چینی اور کنفیوژن اسے گھیرے میں لیے ہوئے تھی۔ حالانکہ وہ کنفیوز ہونے والوں میں سے نہیں بلکہ کنفیوز کرنے والوں میں سے تھی، پھر بھی پریشان سی تھی۔ شادی کے دن قریب سے قریب آتے جا رہے تھے اور وہ اپنی اس پریشانی کو کوئی نام بھی نہیں دے پا رہی تھی۔ میری بے چین دھڑکنیں میری سمجھ سے بالا ہیں ملک صاحب، آپ سب جانتے ہوئے بھی یہ شادی ہونے دے رہے ہیں۔ احمد سیال نے سگار کے کش لگاتے ہوئے ملک سلطان کے سپاٹ چہرے کو دیکھتے ہوئے پوچھا۔ وہ دونوں اس وقت ملک انڈسٹریز میں ملک سلطان کے آفس میں موجود تھے۔ نکاح ہو چکا ہے سیال، وہ آہستگی سے بولے۔ نکاح ختم بھی ہو سکتا ہے ملک صاحب۔ شادی بھی تو ختم ہو سکتی ہے احمد سیال، انہوں نے منہ سے دھواں نکالتے ہوئے پراسرار انداز میں مسکراتے ہوئے کہا۔ جب سب ختم ہی کرنا ہے تو پھر اس کھڑاک کا مقصد؟ احمد سیال خفگی سے بولا۔ مقصد ہے سیال، بہت خاص مقصد ہے۔ احمد سیال کی سوالیہ نظروں پر وہ جوس کا گھونٹ بھر کر ہلکا سا ہنس دیے۔ تم جانتے ہو میں سب کچھ بہترین پلاننگ کے تھرو کرتا ہوں، جس سے کم از کم میرے اپنوں کو کوئی تکلیف نہ ہو۔ جی، احمد سیال نے اس بات میں سر ہلایا۔ وہ لڑکی میرے اکلوتے بیٹے کی خوشی ہے سیال، اور میں چاہتا ہوں وہ اپنی خوشی کو اچھے سے سیلیبریٹ کر لے، اس کے بعد ہی میں کچھ کروں گا۔ آپ جانتے ہیں ملک صاحب، الہان صاحب نبیہ عباسی کو صرف پسند نہیں کرتے بلکہ محبت کرتے ہیں، اور اسی محبت کی طاقت سے انہوں نے آپ سے اس لڑکی سے نکاح کی ضد منوا لی جسے آپ سخت ناپسند کرتے تھے۔ پھر جب ان کی محبت منقوہہ سے بیوی بن جائے گی تو وہ کیوں کر اسے چھوڑیں گے؟ وہ ابھی بھی انجان و پریشان تھا۔ یہ پیار، محبت، عشق، یہ سب افسانوی باتیں ہیں سیال، اصل زندگی میں ان سب خرافات کے لیے کسی کے پاس وقت نہیں ہوتا۔ دور کے ڈول سبھی کو سہانے معلوم ہوتے ہیں۔ وہ ہنسے۔ ابھی وہ لڑکی صرف منقوہہ ہے، اس لیے اٹریکٹیو ہے، جب بیوی بن جائے گی تو ساری اٹریکشن چند راتوں کے نشے میں اتر جائے گی، سمجھا کرو۔ وہ آنکھ دبا کر بولے۔ او ملک سلطان کی بات کی گہرائی کو سمجھتے ہوئے احمد سیال نے پرسکون سانس خارج کی۔ اور پھر میں وہ کروں گا جو میں چاہتا ہوں، وہ فخر و غرور سے بولے تھے۔ مجھے کوئی شک نہیں ملک صاحب آپ کی قابلیت پر۔ ملک سلطان کے چہرے پر مکروہ مسکراہٹ دیکھ کر احمد سیال خود بھی مکروہ ہنسی ہنس دیا۔ حال الہان آفس سے تھکا ہارا گھر آیا تھا اور لاؤنج میں ویل چیئر پر بیٹھے ملک سلطان پر نظر پڑتے ہی اس کی تھکن کئی گنا بڑھ چکی تھی۔ وہ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتا ان تک آیا اور آہستگی سے سلام کیا، جسے ملک سلطان بمشکل سن پائے۔ کیسے ہو؟ سلام کا جواب دے کر انہوں نے بیٹے کے تھکے چہرے کو دیکھتے ہوئے اٹک کر پوچھا۔ ان کے اٹکنے کی وجہ لقوہ تھا جو ان کے منہ کا زاویہ بگاڑ چکا تھا، جس کی وجہ سے وہ اٹک اٹک کر بمشکل بات مکمل کر پاتے تھے۔ کیسا ہو سکتا ہوں؟ وہ شکستگی سے کہتا، الٹا انہی سے سوال پوچھتا صوفے پر بیٹھ گیا۔ میں چائے لاتی ہوں۔ عبیرہ جانتی تھی اب وہ باپ بیٹا بیٹھ کر ماضی کی غلطیوں کو یاد کریں گے، اس لیے وہ وہاں سے اٹھ آئی تھی۔
کیونکہ اس میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ وہ وہاں بیٹھ کر اپنے محبوب شوہر کو کسی اور عورت کے لیے پچھتاتے اور تڑپتے دیکھے۔ وہ عورت جو اس کے شوہر کی پہلی اور شاید آخری محبت تھی، وہ عورت جو اس کی منکوحہ اور منکوحہ سے بیوی بنی، اور وہ عورت جسے وہ اپنے ہاتھوں ہی گنوا بیٹھا تھا۔ وہ ہم سفر تھا مگر اس سے ہم نوائی نہ تھی کہ دھوپ چھاؤں کا عالم رہا، جدائی نہ تھی، عداوتیں تھی، تغافل تھا، رنجشیں تھی بہت، بچھڑنے والے میں سب کچھ تھا، بے وفائی نہ تھی۔ وہ ہم سفر تھا مگر اس سے ہم نوائی نہ تھی۔ بچھڑتے وقت ان آنکھوں میں تھی ہماری غزل، غزل بھی وہ جو کسی کو ابھی سنائی نہ تھی۔ وہ ہم سفر تھا مگر اس سے ہم نوائی نہ تھی کہ دھوپ چھاؤں کا عالم رہا، جدائی نہ تھی۔ وہ راکنگ چیئر پر جھولتی نہ جانے کن سوچوں میں ڈوبی یہ گیت سن رہی تھی جب کسی نے کلک کی آواز سے گانا بند کیا۔ ہر طرف خاموشی چھا جانے پر نبیہہ ہوش میں آتی سیدھی ہوئی اور کچھ فاصلے پر کھڑے محتشم کو اپنی طرف دیکھتے پایا۔ شرٹ کے اوپری 2 بٹن کھول کر ٹائی کو ڈھیلا کیا گیا تھا اور شرٹ کے بازوؤں کو کونیوں تک فولڈ کر رکھا تھا۔ پینٹ کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے وہ تھکا سا کھڑا اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ نبیہہ اس کی آنکھوں میں نظر آتی گئی، خفگی کو نظر انداز کرتی اس تک آئی۔ السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ خود کو نارمل کرتی وہ مسکرا کر روٹینی لہجے میں بولی۔ محتشم اس کی بات کا جواب دیے بغیر دائیں جانب لگے صوفے پر بیٹھ کر شوز اتارنے لگا۔ گھر میں سب کیسے تھے؟ چائے لاؤں آپ کے لیے؟ وہ پھر سے پاس آ کر بولی۔ محتشم نے خاموشی سے شوز اور جرابیں اتارنے کے بعد دونوں چیزیں اٹھائیں اور ڈریسنگ روم چلا گیا۔ پیچھے نبیہہ اس کی پشت کو دیکھتی خود کو کوس رہی تھی۔ جب جی بھر کر خود کو ملامت کر لی تو محتشم کے لیے چائے لینے کمرے سے نکل گئی۔ محتشم نہا کر باہر نکلا تو نبیہہ کمرے میں نہیں تھی۔ وہ بالوں کو ٹاول سے رگڑتا بیڈ کی اس سائڈ کی طرف آیا جس طرف نبیہہ سوتی تھی۔ اس نے جھک کر سائڈ ٹیبل پر اوندھی پڑی ڈائری اٹھائی اور کھلے صفحے پر نبیہہ کی ہینڈ رائٹنگ میں لکھی گئی تحریر پڑھنے لگا۔ یہ جو زندگی کی کتاب ہے، یہ کتاب بھی کیا کتاب ہے۔ کہیں ایک حسین خواب ہے، کہیں رت جگہوں کے عذاب ہیں، کبھی پا لیا کبھی کھو لیا، کبھی گا لیا کبھی رو لیا، کہیں رحمتوں کی ہیں بارشیں، کہیں تشنگی بے حساب ہے، کہیں چھاؤں ہے کہیں دھوپ ہے، کہیں اور ہی کوئی روپ ہے، کہیں چھین لیتی ہے ہر خوشی، کہیں مہرباں بے حساب ہے۔ یہ جو زندگی کی کتاب ہے، یہ کتاب بھی کیا کتاب ہے۔ نبیہہ جب چائے لیے واپس کمرے میں داخل ہوئی تو محتشم کو بیڈ کے پاس اپنی پرسنل ڈائری کو ہاتھ میں لیے پڑھتے پایا۔ اسے تو نہ حیرت ہوئی اور نہ ہی غصہ آیا۔ وہ جانتی تھی اس شخص کے سامنے اس کا کچھ بھی پرسنل نہیں تھا، وہ ایک کھلی کتاب کی مانند تھی جس کے ہر صفحے کو وہ پڑھ چکا تھا۔ اس نے ٹرے ٹیبل پر رکھ کر آہستگی سے محتشم کو پکارا۔ محتشم آپ کی چائے۔ محتشم اس کی آواز پر چونکتا، ڈائری واپس رکھ کر پلٹا اور آئینے کے سامنے جا کر بال بنانے لگا۔ چائے ٹھنڈی ہو رہی ہے، نبیہہ نے وہیں کھڑے کھڑے محتشم کے آئینے میں نظر آتے عکس کو دیکھ کر بلند آواز سے کہا، جو پچھلے 3 منٹ سے ایک ہی جگہ برش کیے جا رہا تھا۔ میں نے کہیں پڑھا تھا کہ مرد خوشی کا کوئی نہ کوئی جواز ڈھونڈ ہی لیتا ہے۔ یہ عورت ہی ہوتی ہے جو ایک ہی مرد کے پیچھے رو رو کر ساری زندگی گزار دیتی ہے۔ محتشم کی سنجیدگی سے کہی گئی بات نبیہہ کو بالکل بھی بری نہیں لگی تھی، بلکہ وہ مسکراتی ہوئی اس تک آئی، اور میں نے کہیں پڑھا تھا کہ مرد چھوڑنے میں جلدی کرتا ہے اور ساری زندگی پچھتاتا ہے، پر عورت نہیں چھوڑتی، لیکن جب چھوڑ دیتی ہے تو کبھی پچھتاتی نہیں ہے۔ محتشم اس کی بات پر ایک اچٹتی نظر اس کے مسکراتے چہرے پر ڈال کر صوفے کی طرف بڑھ گیا۔ گھر میں سب کیسے تھے؟ وہ مسکراہٹ ضبط کرتی صوفے پر بیٹھے محتشم کے سامنے آ کر ٹیبل پر بیٹھی۔ محتشم نے کوئی بھی جواب دیے بنا کپ اٹھا کر منہ کو لگایا اور چائے کے چھوٹے چھوٹے سپ لینے لگا۔ نبیہہ مسکراہٹ دبائے مسلسل اسے تکے جا رہی تھی۔ 4-5 سپ لینے کے بعد محتشم نے کپ واپس ٹرے میں رکھا اور نبیہہ کے مسکراہٹ چھپاتے گلابی چہرے کو دیکھا۔ کسے نظر لگانا چاہتی ہو، مجھے یا چائے کے کپ کو؟ وہ سنجیدگی سے بولا۔ اس کی بات پر نبیہہ کی ضبط کی گئی مسکراہٹ کھل کر چہرے پر بکھر گئی۔ چائے مجھے پسند نہیں، اس لیے نظر لگنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اور آپ؟ وہ شرارتی انداز میں رکی اور محتشم کے سنجیدہ چہرے کو دیکھا۔ اور آپ مجھے پسند ہے مگر نظر پھر بھی نہیں لگے گی۔ کیوں؟
संजीदगी से पूछा गया, क्योंकि मोहब्बत से देखने वाली नज़र कभी नहीं लगती, और अगर लग जाए तो? नहीं लगती ना मोहतशम, वो मासूमियत अमेज़ बेजारी से बोली। लेकिन मेरी तो लग गई थी, वो आहिस्तगी से बुड़बुड़ाया। किसे? तुम्हें? नहीं लगती ना, और ना ही लगी थी। लग गई थी बिया, वो ट्रांस में बोला, जैसे होश में ना हो। कहीं बंग तो नहीं पी कर आया आज? नबिया ने आंखों को सुकेड़ कर मशकूक अंदाज से घूरा। उसके घूरने पर मुहतशम की संजीदगी मुस्कुराहट में ढल गई। तुम्हारे होते हुए मुझे बांग की क्या ज़रूरत? तुम तो बिना बांग के ही मुझे मदहोश। सेंसर, नबिहा ने बावाज़े बुलंद कहकर मुहतशम के होंठों पर हाथ रखा और बाकी की बात उसके मुंह में ही रोक दी। उसकी हरकत पर मुहतशम ने मुस्कुराते हुए अपने होंठों पर मौजूद उसका हाथ थामा और आहिस्तगी से आई लव यू कहते हुए लब उसकी हथेली पर रख दिए। आई लव यू टू। नबिहा ने भी मोहब्बत का जवाब मोहब्बत से देकर अपना सर मुहतशम के झुके सर से टिका दिया। तुम चलो तो सही 2 कदम, हाथ मेरा थाम के। मुख्तसर सफ़र को मंजिल ना बना दूं तो कहना।